मौके पर शिया हजरात गारों में दरियाओं पे जाते हैं और अपने इमाम के नाम पे चिट्ठियाँ डालते हैं और कहते हैं कि अब तो अल्लाह के वास्ते अब निकलिए, इसलिए कि सुन्नियों की जुल्म ज़्यादती हद से बढ़ चुकी है। हमारे जो इमाम का तस्वुर है मेहदी का, उसके मुताबिक जो इमाम मेहदी होंगे वो सुन्नियों से मोहब्बत करेंगे, सुन्नी लोग उनकी इत्तिबा करेंगे। और शियों के यहाँ जो है इमाम मेहदी का तस्वुर है, उसके मुताबिक वो सुन्नियों से इंतकाम लेंगे। यानी पूरी तारीख़ में सुन्नियों ने शियों पे जो, उनके मुताबिक सुन्नियों ने जो शियों पे जो जुल्म किया है उसका इंतकाम लेंगे। यहाँ तक कि हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इनको ज़िंदा करेंगे और इनको सूली देंगे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इन पर हद ज़ना लगाएंगे। ये हमारे और उनके दरमियान जो फ़र्क है मेहदी के तस्वुर में, ये नहीं कि अब कोई हम मेहदी का तस्वुर रखते हैं, शिया भी मेहदी का तस्वुर रखते हैं, तो दोनों तस्वुर एक ही फ़र्क है दोनों में। दूसरी बड़ी अलामत जो क़यामत की है वो दज्जाल है, जो इन्हीं मेहदी के ज़माने में खुरूज करेगा। और ये क़यामत की बड़ी निशानियों में से है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसकी पेशीनगोई की है। और उसका फितना तारीख़ इंसानी का सबसे बड़ा फितना होगा दज्जाल का फितना। इतना खौफनाक फितना होगा कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को ख़बर दी तो सहाबे किराम जैसी पाकबाज हस्तियाँ वो भी खौफ खाने लगीं, इसलिए कि जिसके अंदर जितना कामिल ईमान होता है उसे अपने ईमान की सलामती की फ़िक्र होती है। और दज्जाल को मसीह भी कहा जाता है। मसीह के माने या तो इसलिए मसीह कहा जाता है क्योंकि उसकी एक आँख मतलब एक आँख का काना होगा, इसलिए उसे मसीह कहा जाता है। या ये कि एक मुख्तसर मतलब वक्फ़े में पूरी दुनिया का वो मसाफत तय करेगा। मक्का और मदीना को छोड़ करके पूरी दुनिया का वो की मसाफत वो तय करेगा दज्जाल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतवातिर अहादीस आई हुई हैं जिसमें दज्जाल का जिक्र है। दज्जाल के फितने से बचने की ताकीद की गई है, उससे फितने के बचने की तरकीब बताई गई है। चुनांचे एक हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दुआ मांगते, नमाज के आखिर में दज्जाल 4 चीज़ों से दुआ मांगा करते थे, अल्लाह ताला की पनाह मांगा करते थे। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र, अज़ाब क़ब्र से, व अऊज़ु बिका मिन फितनतिल मसीह दज्जाल, मसीह दज्जाल के फितने से, व अऊज़ु बिका मिन फितनतिल महया वल ममात, वालेकुम अस्सलाम, और ज़िंदगी और मौत के फितने से, व अऊज़ु बिका मिनल मअसमी वल मग़रम, और क़र्ज़ और गुनाहों से। और हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स दज्जाल के फितने से आज़माया जाए, हाँ, तो उसको चाहिए कि सूरह कहफ की इब्तिदाई 10 आयतें पढ़े। यानी हदीस में आता है कि दज्जाल के साथ जन्नत और जहन्नम दोनों रहेगी। यानी अल्लाह ताला उसको छूट दी होगा, उस छूट से वह खबीस फ़ायदा उठाते हुए अपने साथ जन्नत और जहन्नम रखेगा। और जो जन्नत होगी वह हकीकत में जहन्नम होगी, और जो जहन्नम होगी बज़ाहिर वो हकीकत में जन्नत होगी। तो आपने फरमाया कि जो शख्स दज्जाल के जहन्नम से आग से आज़माया जाए उसको चाहिए कि अल्लाह ताला से मदद तलब करे और सूरह कहफ की इब्तिदाई 10 आयतें पढ़े, तो उसके लिए वो उसकी आग उसी तरह ठंडी और सलामती वाली हो जाएगी जिस तरह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए आग ठंडी और सलामती वाली हो गई थी। इसी तरह आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरह कहफ की इब्तिदाई 10 आयतें याद करेगा वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। तो अल्लाह शुरू की हाँ इब्तिदाई 10 आयतें सूरह कहफ की जो याद करेगा वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। और वैसे भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स दज्जाल के से आज़माया जाए उसको चाहिए कि दज्जाल से दूर रहे, इसलिए कि वो इस कदर शकूक और शुबहात पेश करेगा कि मोमिन आदमी जिसे अपने ईमान पे एतमाद होगा वो भी उसके पास जाएगा तो उसके शकूक शुबहात हाँ देख करके जो पेश करेगा उसको देख करके वो उसकी इत्तिबा करने लगेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी अंबियाए किराम आए सब लोगों ने अपनी अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से
आगाह किया, ख़बरदार किया और उनके औसाफ बयान किए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा खड़े हुए और आपने हम्द व सना बयान करने के बाद दज्जाल का तज़किरा किया और आपने कहा कि मुझसे पहले जितने भी अंबियाए किराम आए उन्होंने दज्जाल का तज़किरा किया, लेकिन मैं तुम्हें एक ऐसा वस्फ़ बयान कर रहा हूँ कि मुझसे पहले किसी पैगंबर ने नहीं बयान किया। सुनो, दज्जाल काना होगा और तुम्हारा माबूद, तुम्हारा इलाह, तुम्हारा रब काना नहीं है। एक और हदीस है अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें दज्जाल का ऐसा वस्फ़ ना बतला दूँ जो वस्फ़ किसी ने नहीं बतलाया है। सुनो, दज्जाल काना होगा और उसके साथ जन्नत और जहन्नम होगी। तो जो जन्नत होगी वो हकीकत में जहन्नम होगी और जो जहन्नम होगी वो हकीकत में जन्नत होगी। दज्जाल कहाँ से निकलेगा, कहाँ से खुरूज करेगा? सही रवायात के मुताबिक दज्जाल इराक़ और शाम के दरमियान कहीं से खुरूज करेगा और बाज़ रवायत में है कि खुरासान से निकलेगा और उसके पीछे 70,000 अस्फ़हान के यहूदी उसके पीछे रहेंगे, उसकी इत्तिबा करेंगे। 70,000 अस्फ़हान के यहूदी। और सबसे पहले जिस शहर में दाखिल होगा वो शहर बसरा होगा। कूफा बसरा जो है नहीं, तो सबसे पहले बसरा शहर में दाखिल होगा। और उसकी इब्तिदा कैसे होगी? हदीस में आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सहाबे किराम से बयान किया, क्या तुम लोगों ने कभी ऐसे शहर का नाम सुना है जो जिसके एक जानिब खुश्की है और एक जानिब समंदर है? सहाबे किराम ने कहा हाँ। तो आपने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक के कायम नहीं होगी जब तक बनी इस्माइल के 70,000 लोग उस शहर वालों से क़िताल नहीं करेंगे। और जब उस शहर वालों से क़िताल करने के लिए वो पहुँचेंगे तो असलहों के ज़रिए क़िताल नहीं करेंगे, बल्कि ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर कहेंगे तो उस शहर का एक हिस्सा मुनहदिम हो जाएगा। फिर जब दूसरी बार ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर कहेंगे तो दूसरा हिस्सा मुनहदिम हो जाएगा। फिर तीसरी बार कहेंगे तो रास्ते, मुसलमानों के लिए रास्ते खुल जाएंगे और उसमें दाखिल हो जाएंगे। और अभी वो लोग माल गनीमत तकसीम ही कर रहे होंगे कि इतने में निदा देने वाला निदा देगा कि दज्जाल का खुरूज हो गया है, दज्जाल निकल आया है। तो सारे लोग सब कुछ छोड़ छाड़ करके और दज्जाल की तरफ मुतवज्जे हो जाएंगे। जिस हालत में जो लोग होंगे वो सब उसकी तरफ मुतवज्जे हो। दज्जाल का फितना इतना भयानक फितना होगा कि दिल जो है, दिल पर दहशत तारी होगी। आदमी को सोचने का मौका नहीं मिलेगा कि क्या करे क्या ना करे। हदीस में आता है कि मदीना में 3 बार ज़लज़ला आएगा और उस ज़लज़ले की वजह से जितने काफिर और मुनाफिक मदीने में होंगे वो सारे लोग निकल जाएंगे और जा कर के दज्जाल से मिल जाएंगे। और फिर दज्जाल जो है वो एलिया पर पहुंचेगा और वहाँ मुहासरा कर लेगा। दज्जाल का फितना इतना बड़ा फितना होगा कि हदीस में आता है कि एक शख्स को दज्जाल एक शख्स से कहेगा कि अगर मैं तुम्हारे माँ बाप को ज़िंदा कर दूं तो क्या तुम मुझ पर ईमान ले आओगे, मुझको अपना रब मान लोगे? कहेगा हाँ। तो वो दो शैतान जो हैं वो उसके माँ और बाप की शक्ल इख्तियार करेंगे। यानी शैतान से भी अल्लाह ताला उसको इतना पावर दिया होगा कि शैतान भी उसकी मददगार होंगे, मदद करेंगे। तो 2 शैतान उसके माँ और बाप की सूरत इख्तियार करेंगे और कहेंगे बेटा इनकी इत्तिबा करो। इसी तरह उसका इतना फितना होगा कि एक मोमिन को वो कत्ल करेगा और लोगों से कहेगा कि मेरे इस बंदे को देखो, अभी इसका देखना ये, इसको मैं ज़िंदा करूँगा और ज़िंदा करने के बाद भी यही गुमान करेगा कि मेरे अलावा भी इसका कोई रब है। चुनाचे उस मोमिन को यानी चीर देगा, 2 हिस्सों में आरे से चीर देगा और चीरने के बाद ज़िंदा करेगा और उससे पूछेगा कि तुम्हारा रब कौन है? तो वो कहेगा मेरा रब अल्लाह है और तू दज्जाल है, और आज से ज़्यादा मुझे कभी यकीन नहीं था कि तू ही दज्जाल है। दज्जाल का फितना इतना बड़ा फितना होगा कि वो एक कौम के पास से गुजरेगा, वो कौम वाले उसकी तकज़ीब करेंगे, झुटला देंगे उसको, तो उसके जितने जानवर होंगे सब हलाक हो जाएंगे और कहत साली में वो कौम मुब्तला हो जाएगी। उसके बरखिलाफ एक दूसरी कौम के पास से गुजरेगा, वो लोग उसकी तस्दीक करेंगे, उसको मान लेंगे, रब मान लेंगे,
تو اس پہ آسمان سے بارش کرے گا، اور اس کے جانور جو ہوں گے وہ سارے خوب موٹے ہو جائیں گے، اور ان کے تھنوں میں دودھ پہلے سے بھی زیادہ ہو جائے گا۔ دجال کا فتنہ اتنا بڑا فتنہ ہوگا کہ وہ زمین سے کہے گا کہ زمین اپنے خزانے نکال، تو سارے زمین کے خزانے اس کے پیچھے پیچھے نکل کے دوڑیں گے۔ آسمان سے کہے گا آسمان سے پانی نازل ہو، تو آسمان سے پانی نازل ہوگا، بارش نازل ہوگی۔ زمین سے کہے گا کہ بنجر زمین سے گزرے گا، اور زمین سے کہے گا کہ تو سبزے اگا، تو اس سے سبزے اگائیں گے۔ اتنا بڑا فتنہ ہوگا۔ اور حدیث میں آتا ہے اس میں کہ اس کے پیشانی پر کاف فے رے لکھا ہوگا۔ اس کے علامات میں سے یہ ہے کہ اس کی پیشانی پر کاف اور فے اور را لکھا ہوگا، جس کو ہر مومن پڑھے گا، خواہ مسلمان خواہ وہ پڑھا لکھا ہو یا جاہل ہو، لیکن ہر شخص اس پہ کاف و فا را جو لکھا ہوگا اس کو پڑھے گا۔ اور اس کے بارے میں یہ آتا ہے کہ اس کی علامتوں میں سے کہ دجال یہ لا ولد ہوگا، اور یہ 40 دن میں پورے دنیا کا سفر کر لے گا۔ اس میں سے 40 دن میں سے پہلا دن جو ہوگا وہ 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن جو ہوگا وہ 1 مہینے کے برابر ہوگا، تیسرا دن جو ہوگا وہ 1 ہفتے کے برابر ہوگا، اور باقی جو دن ہوگا وہ عام دنوں کے برابر ہوگا۔ صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول، جو دن 1 سال کے برابر ہوگا کیا اس میں 5 وقت کی نماز پڑھنا کافی ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، بلکہ تمہیں اندازہ کر کے پڑھنا ہوگا۔ اسی حدیث سے لوگ استدلال کرتے ہیں کہ ایسی جگہوں پہ جہاں پہ دن اور رات 6 مہینے کے ہوتے ہیں، وہاں پہ اندازہ کر کے نماز پڑھنی ہوگی، یہ نہیں کہ پورے دن میں صرف 5 وقت کی نماز پڑھنے کافی ہوگی۔ اسی طرح صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول، اس کی تیز رفتاری کیسے ہوگی دجال کی؟ تو آپ نے فرمایا کہ اس کی تیز رفتاری اس طرح ہوگی جیسے کہ بدلی ہوتی ہے اور اس کو ہوا جو ہے تیزی سے گزارتا ہے، اتنی تیزی سے وہ گزرے گا، اور پوری دنیا کا سفر کرے گا، صرف مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو بھی وہ داخل ہونے کی کوشش کرے گا تو وہاں پہ فرشتے ہوں گے، راستوں پہ فرشتے متعین ہوں گے، اور اسے اس کے اندر داخل ہونے سے روک دیں گے۔ یہ دجال کے بارے معلومات ہے۔ ایک سوال اور ہے، وہ مشہور حدیث ہے، آپ لوگوں نے شاید سنی ہوگی، حضرت فاطمہ بنت قیس کی۔ حضرت مسلم کی روایت ہے، حضرت امام شابی رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے کہا ایک مرتبہ کہ آپ مجھ سے کوئی ایسی حدیث بیان کریں جس کو ڈائریکٹ آپ نے بلا واسطہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، میں تم سے حدیث بیان کرتی ہوں۔ تو انہوں نے اپنی پوری حدیث کی تفصیل بیان کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میری پہلے شادی ابن مغیرہ سے ہوئی تھی، ہاں، جو قریش کے نوجوانوں میں سے بہترین نوجوان تھے۔ پھر وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلے ہی غزوے میں شریک ہوئے اور اس میں شہید ہو گئے۔ جب میں بیوہ ہو گئی تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے نکاح کا پیغام دیا، اور اسامہ بن زید نے بھی تذکرہ کیا۔ اور چونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث سنی ہوئی تھی کہ جو شخص مجھ سے محبت کرے اسے چاہیے کہ اسامہ سے بھی محبت کرے، تو جب مجھ سے اسامہ کا تذکرہ ہوا تو میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میرا سارا معاملہ آپ کے ہاتھ میں، آپ جس سے چاہیں میرا نکاح کر دیں۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے، تم جاؤ ام شریک کے یہاں تم عدت گزارو۔ وہ کہتے ہیں ام شریک ایک قریش کی مالدار خاتون تھی، اور وہ اللہ کے راہ میں بہت خرچ کرتی تھی، اور ان کے یہاں بہت سارے لوگ مہمان آیا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر بعد میں کہا کہ نہیں ام شریک کیا تم نہ ٹھہرو، اس لیے کہ وہاں پہ بہت سارے لوگ آیا کرتے ہیں، اور میں نہیں چاہتا کہ کبھی تمہارے سر سے دوپٹہ گر جائے یا تمہارے پنڈلی سے کپڑا اٹھ جائے اور لوگ تمہیں دیکھ لیں، تمہارے بدن کا کوئی حصہ دیکھ لیں جو تمہیں ناپسند ہو۔ تم ایسا کرو، عبداللہ بن ام مکتوم کے یہاں جا کر کے عدت گزارو۔ وہ کہتی ہیں کہ میں نے وہاں پہ عدت گزاری، جب میری عدت مکمل ہو گئی تو ایک دن میں نے سنا کہ ندا دینے والا ندا دے رہا تھا، پکار رہا تھا کہ نماز کے لیے جمع ہو جاؤ۔ تو میں بھی مسجد میں گئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی۔ نماز پڑھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ بیٹھے اور آپ ہنس رہے تھے۔ پھر آپ نے صحابہ کرام سے سوال کیا کہ تم لوگ جانتے ہو کہ کس لیے میں نے تمہیں یہاں جمع کیا ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔
आपने फरमाया कि इसलिए मैंने जमा किया है कि मेरे पास तमीम दारी जो एक नसरानी थे वो आए मेरे पास और इस्लाम की बैयत की, और उन्होंने ऐसा किस्सा बयान किया कि जो मेरे बयान किए हुए हदीस के मुताबिक है, इसलिए मैंने चाहा कि तुम्हें भी उसकी खबर दे दूँ। उन्होंने मुझसे बयान किया कि वो 30 आदमियों के साथ समुंदरी बहरे हिंद में समुंदरी सफ़र में थे कि समंदर की लहरों ने एक हफ्ते तक उनके साथ खेल किया, यहाँ तक कि उन्हें एक जजीरे पे पहुँचा दिया। जब वो लोग जजीरे पे उतरे तो वहाँ पे देखा कि एक जानवर है जिसका बड़ा भारी दुम है और इतने बड़े बड़े उसके बाल हैं, ये नहीं मालूम होता है कि उसका अगला और पिछला हिस्सा क्या है, कहाँ है। लोगों ने उससे पूछा तू कौन है, तो उसने कहा मैं जासूस हूँ। किस तरह के जासूस? तो कहा एक आदमी है उस दैर में, एक इमारत के अंदर जजीरे में, उसमें एक आदमी है जो तुम्हारे ख़बर का मुश्ताक है, हाँ तुम लोग जाओ उनके पास। वो साबित तमीमदारी कहते हैं कि हमें खौफ हुआ कि शायद ये शैतान है। बहरहाल हम लोग वहाँ पे गए तो देखा कि एक आदमी उसके हाथ को गर्दन से और पाँव को जंजीरों में, मोटे मोटी जंजीरों में जकड़ा हुआ है। हमने पूछा कि तू कौन है? उसने कहा कि तुम्हें मालूम हो जाएगा, पहले तुम बता तुम लोग कौन हो। तमीमदारी कहते हैं कि हमने कहा कि हम लोग अरब के लोग हैं। तो उसने कहा कि क्या मुझे बीसान के नखलिस्तान की खबर दो। तमीमदारी ने कहा कि उसकी क्या खबर जानना चाहते हो? तो कहा कि ये कि क्या वहाँ पे उस नखलिस्तान में, उस खजूर के बाग में फल आते हैं? तो उन्होंने कहा कि हाँ फल आते हैं। तो कहा एक वक्त होगा कि वहाँ फल आना बंद हो जाएगा। फिर कहा कि ज़गर के चश्मे के बारे में बताओ। तो उन्होंने कहा कि ज़गर के चश्मे क्या बात है, क्या पूछना चाहते हो? तो कहा कि उसमें पानी है और लोग उससे अपनी खेतियाँ सैराब करते हैं। उन्होंने कहा हाँ बहुत पानी है, लोग सैराब करते हैं। तो कहा एक वक्त आएगा कि उसमें पानी नहीं रहेगा। फिर कहा कि उम्मीन के नबी की बात बताओ, क्या वो निकल गए हैं, खुरूज कर लिए? तो कहा हाँ उनकी बेइज्जत हो गई है। तब उसने कहा कि मैं दज्जाल हूँ और अनकरीब मैं खुरूज करूँगा और मैं 40 दिन में पूरी दुनिया का सफ़र करूँगा, सिर्फ मदीना और मक्का में नहीं जाऊँगा क्योंकि वहाँ पे फरिश्ते होंगे जो मुझे रोक देंगे। ये हदीस बयान करने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छड़ी आपके हाथ में थी, आपने ज़मीन पे 3 बार छड़ी को मारा और कहा यही तैबा है, यही तैबा है और यही तैबा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पहले दज्जाल के बारे में जो हदीस बयान की थी वो हज़रत तमीम के हदीस के वाक़े जो देखा उन्होंने उसके मुताबिक थी। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को जमा किया कि सहाबे किराम को मालूम हो जाए। एक बात और है, एक शख्स आपने सुना होगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक शख्स था इब्न सय्याद। किसी ने सुना उसका नाम? इब्न सय्याद। ये इब्न सय्याद था जिसके बारे में ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शक था। कैसा तो नहीं कि ये दज्जाल हो, सहाबे किराम को भी शक था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शक था कि ये दज्जाल तो नहीं है। एक दिन हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर के साथ और कुछ सहाबे किराम थे उनके साथ गए उसके तरफ, इब्न सय्याद की तरफ। उस वक्त वो एक कीले के पास लोगों के साथ लड़कों के साथ खेल रहा था और उसकी उम्र ये बुलूगत के करीब थी। पीछे से अल्लाह के रसूल गए, उसको ख़बर नहीं हुई और जा करके उसके पीठ पे हाथ मारा और पूछा उससे क्या तू गवाही देता है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? उसने कहा मैं गवाही देता हूँ कि आप उम्मियों के रसूल हैं, उम्मीन के रसूल हैं। फिर उसने फिर पलट के पूछा क्या आप गवाही देते हैं कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? इब्न सय्याद ने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया आमनतु बिल्लाहि व रसूली, कि मैं अल्लाह और उसके रसूल पे ईमान रखता हूँ। फिर आपने उससे पूछा कि तू क्या देख रहा है, कुछ देखता है तू? तो उसने कहा कि हाँ मेरे पास झूठा और सच्चा हर किस्म के आते हैं, झूठे भी आता है और सच्चा भी आता है। फिर आपने पूछा कि ठीक है मैं अपने जी में एक चीज़ छुपाए हूँ तो बताओ क्या मैं छुपाए हूँ? तो उसने कहा आप दुख छुपाए हुए हैं। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुखान छुपाया था अपने दिल में, उसने कहा दुख छुपाए हुए हैं।
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دور ہو جا، تو اپنے حد سے آگے نہیں بڑھ سکتا۔ یہ سن کر کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے رسول مجھے حکم دے میں اسی گردن اڑا دوں۔ اللہ کے رسول نے کہا نہیں، اگر یہ دجال ہے تو تم اس کو مار نہیں سکتے، قتل نہیں کر سکتے، اور اگر دجال نہیں ہے تو پھر کوئی فائدہ نہیں۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن وہ مدینہ کے گلیوں میں ملا ابن سیاد، تو ایسا پھول گیا کہ کپا ہو گیا اور گلی پورا بند کر دیا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ حج کے لیے جا رہے تھے مدینہ سے مکہ، تو راستے میں ابن سیاد بھی تھا۔ ایک جگہ ہم نے پڑاؤ ڈالا تو سارے لوگ ادھر ادھر ہو گئے، میں اکیلا رہ گیا اور میرے پاس ابن سیاد آ گیا، تو مجھے بڑی وحشت محسوس ہوئی۔ وہ اپنا سامان لے کے میرے پاس آیا، تو میں نے کہا کہ یہاں بہت گرمی ہے اور اپنا سامان لے جا کے فلاں درخت کے نیچے رکھ دو۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ پھر اس کے بعد دودھ کا پیالہ لے کے آیا اور کہا ابو سعید اس کو پی لو۔ میں اس کے ہاتھ سے پینا نہیں چاہتا تھا، اس لیے میں نے کہا نہیں، گرمی بھی بہت زیادہ، دودھ بھی گرم ہے، اس لیے نقصان کرے گا۔ پھر اس نے کہا کہ ابو سعید لوگ میرے بارے میں ایسی ایسی باتیں کہتے ہیں کہ سن کر کے مجھ کو کبھی کبھی طبیعت چاہتی ہے کہ میں پھانسی لگا کے اپنے آپ کو مار ڈالوں۔ تم دیکھو، تم انصار پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث چھپی ہوئی نہیں ہے، تم لوگوں سے زیادہ جانتے ہو۔ کیا اللہ کے رسول نے یہ نہیں بتایا ہے کہ جو دجال ہوگا وہ لاولد ہوگا؟ اور دیکھو میرے اولاد ہیں۔ اللہ کے رسول نے یہ بتایا، حدیث میں بیان کیا ہے کہ دجال جو ہوگا وہ مکہ مدینہ میں داخل نہیں ہوگا، اور دیکھو میں مدینہ سے نکل کر کے مکہ جا رہا ہوں، اور اس کے باوجود بھی لوگ مجھ کو دجال سمجھتے ہیں۔ تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتے ہیں کہ میرے دل میں یہ آیا کہ شاید یہ اس کو معذور سمجھا جائے، لیکن پھر اس نے کہا اللہ کی قسم مجھ کو معلوم ہے کہ دجال کی پیدائش کہاں ہوئی اور اس وقت وہ کہاں ہے۔ یہ کہہ کر کے، یہ سن کر کے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تیری ہلاکت ہو، یعنی اس کا معاملہ آخر تک کے مشتبہ رہا۔ لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ ابن سیاد جو ہے وہ بھی دجال تھا، لیکن دجال اکبر جس کی پیشین گوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے وہ غیر دجال ہے۔ اور جن لوگوں نے یہ کہا ہے کہ ابن سیاد ہی دجال تھا، ان کو حضرت تمیم داری کی حدیث نہیں پہنچی، کیونکہ تمیم داری کی حدیث میں یہ ہے کہ اس وقت وہ شیخ کبیر تھا، یعنی بڑی عمر کا تھا، اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا کہ ان کی بعثت ہوئی کہ نہیں ہوئی۔ پھر تیسری بات یہ کہ دجال جو ہے کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا کہ وہ کانا ہوگا، جبکہ وہ کانا نہیں تھا، ابن سیاد کانا نہیں تھا، اور یہ کہا کہ وہ لاولد ہوگا، اور ابن سیاد جو تھا وہ اس کے اولاد تھے، اور اللہ کے رسول نے کہا کہ دجال جو ہوگا مکہ مدینہ میں داخل نہیں ہوگا۔ ابن سیاد مدینہ میں رہ رہا تھا، مکہ جا رہا تھا، اور یہ بھی آتا حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ شروع میں اس کے اندر یہ سب پایا جاتا تھا، لیکن بعد میں اس نے توبہ کر لیا اور اسلام لے آیا، اور پھر اس کے اسلام پہ ہی وفات ہو گئی۔ اور صحیح یہ ہے کہ وہ ابن سیاد بھی پہلے وہ تھا، اس کے اندر دجل پایا جاتا تھا، لیکن دجال اکبر جس کو کہا گیا ہے وہ غیر تھا۔ اور جو لوگ کہتے ہیں نہیں ابن سیاد ہی دجال تھا، وہ کہتے ہیں کہ جو باتیں بیان کی گئیں کہ ابن سیاد جو ہے وہ دجال لاولد ہوگا، ابن سیاد کی اولاد تھی، یا وہ مدینہ میں داخل نہیں ہوگا مکہ مدینہ میں، اور ابن سیاد مکہ مدینہ میں، تو یہ اس وقت کی بات ہے جب اس کا فتنہ ہوگا، جب خروج کرے گا، اس وقت کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ لیکن صحیح وہی جیسے میں بتایا کہ دجال جو ہے یہ ایک دوسرا شخص تھا جو کسی جزیرے میں، بحر ہند کی کسی جزیرے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو قید کیے ہوئے ہے۔ جب اس کی اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوگی تب وہ نکلے گا، اور اس کا خاتمہ اس طرح ہوگا جیسے میں بتایا تھا کہ وہ ایلیا پہ وہ حملہ کرے گا، ایلیا پہ حملہ کرے گا اور مسلمانوں کا محاصرہ کر لے گا، اسی کے اندر مسلمان ہوں گے۔ پھر مسلمان جو ان کے بڑے لوگ ہوں گے وہ آپس میں مشورہ کریں گے کہ اس طرح کب تک ہم اندر بند رہیں گے، چلو اللہ کا نام لے کر چلو نکلیں اور اس سے قتال کریں، یا تو ہم اللہ سے جا ملیں گے، شہید ہو جائیں گے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس پر فتح دے گا۔ تو یہ آپس میں وعدہ کریں گے ٹھیک ہے کل ہمیں نکلنا ہے، کل صبح فجر میں کے بعد اس سے جا کر کے قتال کرنا ہے۔ تو دوسرے دن فجر کی نماز کی تیاری ہو رہی ہوگی کہ اتنے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق کے مشرق میں
ایک سفید مینارے کے پاس 2 فرشتوں کے پروں پہ ہاتھ رکھے ہوئے اور 2 زرد سرخ مائل لباس میں اتریں گے، اور اس وقت ان کے چہرے سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہوں گے، یعنی ایسا لگے گا کہ ابھی ابھی یہ نہا کے نکلے ہیں۔ اور پھر ان کو دیکھ کر کے امام مہدی علیہ السلام پیچھے ہٹنا چاہیں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھ کر کے نماز پڑھائیں، لیکن وہ کہیں گے نہیں، تو اپنے جگہ پہ رہو، تم ہی نماز پڑھاؤ۔ اور نماز ہوگی، نماز ہونے کے بعد پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے دروازہ کھولو۔ جب دروازہ کھولیں گے تو دروازے کے پیچھے دجال 70,000 یہودیوں کے ساتھ موجود ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جیسے ہی دیکھے گا وہ بھاگنا شروع کرے گا، بلکہ بعض روایت میں ہے کہ وہ ایسے پگھلے گا جیسے نمک پگھلتا ہے۔ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل نہ بھی کرتے تو وہ پگھل کر کے ہی ختم ہو جاتا، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو لد دروازہ ایک ہوگا، لد کا دروازہ، اسی کے پاس پہنچ کر کے اور اس کو قتل کر دیں گے، اور اس طرح سے دجال کا خاتمہ ہو جائے گا۔ وہاں پہ پوری دنیا گھومنے کے بعد میں وہاں پہ جائے گا، وہاں پہ جائے گا، آخر میں جائے گا۔ بیت المقدس، ہاں بیت وہی شام، پورا علاقہ، اس کو پورا علاقے کو ہی شام کہتے تھے، شام وہ، ہاں تو وہیں پہ۔ شروع میں جو آپ نے بتایا کہ ابتدائی 10 آیتیں یاد کرنے سے یا اسے پڑھنے سے جو اس کے ابتدائی جو 10 آیتیں جو یاد کرے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ اور یہ ہے کہ اگر کوئی شخص آزمایا جائے، جیسے دجال کو نہیں مانا، اس کو پایا نہیں مانا، اور اس کو آگ میں اپنے جہنم میں اس کو داخل کرنا چاہے، تو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ ابتدائی 10 اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنے کے بعد ابتدائی 10 آیتیں پڑھے تو اس کی آگ اس کے لیے ویسے ہی ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جائے گی جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو گئی تھی۔ یعنی یہ اس وقت پڑھنا ہے، یعنی مستقل نہیں پڑھنا ہے اس کو؟ نہیں، مستقل نہیں، اس وقت روزمرہ کے بارے میں یہ ہے کہ نماز کے آخر میں یہ تشہد میں دعا مانگے اور دجال سے پناہ مانگے۔ یہ ہے، اللہ کے رسول خود پناہ مانگتے تھے اور مومنین کو بھی اس کی تلقین کی ہے کہ پناہ مانگا کریں، اس لیے کہ اس کا فتنہ تاریخ انسانی کا سب سے بڑا فتنہ ہوگا، اور سارے انبیاء کرام نے اپنی امت کو اس سے دجال سے ڈرایا ہے اور اس سے بچنے کی تلقین کی۔ اور کچھ کوئی سوال ہو؟ شیخ، یہ دجال جو ہے کیا اولاد آدم؟ قرآن شریف کے جو بتایا 10 آیت، سورہ کہف کی 10 آیتیں، سورہ کہف کی۔ ہاں، دجال یہ اولاد آدم میں سے ہو؟ کوئی اس کی وہ نہیں، صراحت نہیں، اولاد آدم سے کیسے ہوگا، کوئی صراحت نہیں اس کی۔ ایلیا کون سی جگہ پہ ہے؟ ایلیا بیت المقدس، اور بصرہ تو یہاں پہ ہے، عراق میں ہے، کوفہ بصرہ۔ پہلے وہاں سب سے پہلے اس میں داخل ہوگا، پھر وہاں سے لوگوں کو جمع کرتے، اپنے متبعین کو جمع کرتے کرتے وہاں پہنچے گا۔ اور جو چشمے کا ذکر کیا آپ نے، وہ زغر کا چشمہ ہوگا، کہاں ہے وہ؟ یہ عرب، جزیرہ عرب میں کہیں پہ ہے۔ اس کے بعد کا محاصرہ کرے گا ہاں اور عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے یہاں پہ دمشق میں۔ ہاں، وہی جگہ ہے سیم؟ اصل میں سوریا، ایلیا، یہ پورے علاقے کو ایک ہی مانا جاتا ہے، اچھا ہاں ایک ہی مانا جاتا ہے۔ نا ایک پورا جیسے ہاں مسیح دجال ہاں، اس کے تو اور بھی معنی لوگ بتاتے ہیں۔ اصل میں مسیحت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی کہتے ہیں، ہاں عیسیٰ مسیح بھی کہتے ہیں، اور مسیح دجال کو بھی کہتے ہیں، تو دونوں کے معنی میں فرق ہے۔ مسیح کو جو کہا جاتا ہے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو مسیح کہا جاتا ہے وہ اس معنی میں کہ وہ کسی مردے پہ ہاتھ رکھ کر کے دعا کرتے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، اجازت سے مردہ زندہ ہو جاتا تھا، یعنی جس پہ ہاتھ پھیرتے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، مسیح معنی ہاتھ پھیرنا ہوتا ہے، تو جس مردے پہ ہاتھ پھیرتے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت سے وہ مردہ زندہ ہو جاتا تھا، اس معنی میں ان کو مسیح کہا جاتا ہے۔ دجال کو مسیح اس طور پہ کہا جاتا ہے، یا تو مسیح یہ ممسوح کے معنی میں، یعنی اس کی ایک آنکھ ہاتھ پھیر دی گئی ہے، یعنی اس کی ایک آنکھ نہیں ہے، یعنی ایک آنکھ سے کانا ہے، اس معنی میں اس کو مسیح کہا جاتا ہے، یا یہ کہ مسیح مساحت سے ہے، یعنی مختصر وقفے میں پوری دنیا کی وہ مساحت طے کرے گا، مسافت طے کرے گا، اس معنی میں اس کو مسیح کہا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کا دور ہوگا، اس وجہ سے مسیح کہتے ہیں۔ ایسا کیسے مانا؟ تو عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں بہت سارے لوگ ہوں گے تو کیوں مسیح کہیں؟ دوسرے لوگ اور بھی کہتے ہیں کہ مطلب اس کو مار کے زندہ کرنے کی صلاحیت ہوگی،
इस वजह से मसीह हो सकता है इस माने में हो सकता कहा जाता हो, लेकिन वो जो बताया है दोनों फ़र्क यही बताए हैं कि उसको जो ईसा अलैहिस्सलाम को मसीह कहा जाता है वो इसलिए कि वो हाथ फेरने से जो मुर्दा हो वो ज़िंदा हो जाया करता था अल्लाह की इजाज़त से। ये खैर ये सिफत उसके अंदर भी मतलब सिर्फ, लेकिन ये सिफत जो पाई जाए सिर्फ उसी के बारे में, एक शख्स के बारे में, एक मोमिन के बारे में, सिर्फ उसी के बारे में आता है कि उसको ये शख्स मतलब मार करके फिर ज़िंदा कर देगा, वो भी फितने के लिए, लोगों को आजमाइश में डालने के लिए, ताकि लोग जान जाए कि हाँ इसके अंदर इतनी ताकत है। लेकिन जो मोमिन होंगे वो तब भी उस पर यकीन नहीं रखेंगे। उसे शेख ये अल्लाह का करम है कि मतलब कम अज कम हमरे लोगन के लिए ध्यान बनाए आई है। लेकिन ये आपने बताया कि समुंदर और खुशकी जहाँ होगी वो शायद हाँ मैं बताया था कि नहीं, उसको कुछ नहीं बताया था, मैं बताया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे कराम से पूछा कि किसी ऐसे शहर के बारे में तुमने सुना है कि जिसके एक तरफ समंदर हो और एक तरफ खुशकी हो। खुशकी का मतलब क्या है? हाँ, रेगिस्तान। हाँ सऊदी अरब भी हो सकता है। नहीं नहीं, सऊदी अरब उस शहर, एक शहर के पूरे मुल्क की नहीं बात है, एक शहर की बात। और ये कुस्तुनतुनिया है, इस्तांबुल जो भी जो इनका नाम है जो तुर्किस्तान का, उस शहर के बारे में। उस शहर पे मुसलमान हमला करेंगे और उस पर कब्ज़ा कर लेंगे। हाँ, और अभी वो माल गनीमत तकसीम ही कर रहे होंगे कि इतने में ये होगा कि दज्जाल निकल आया है। तो ये कुस्तुनतुनिया के बारे में जो आपने जिस शहर के बारे में का तज़किरा किया वो कुस्तुनतुनिया का शहर है, इस्तांबुल।